मौइज़तुम मिर रब्बिकुम व शिफ़ाउन लिमा फ़िस्सुदूर व हुदन व रहमतुन लिलमुमिनीन। ईमान वालों, शान ईमान में पढ़ोगे, हिदायत भी दूंगा, रहमत भी दूंगा, शिफा भी दूंगा। सुभान अल्लाह। ये देखा आपने, आज कुछ भी नहीं मिल रहा। जैसे आए थे पढ़ने के लिए वैसे ही आप पढ़ के जा रहे, बल्कि मजीद बाहर जाकर झगड़ा कर रहे हैं आप। कहां हिदायत मिली? हिदायत मिलती तो आप झगड़ा करते? नहीं करते आप झगड़ा। रहमत मिलती तो आप गुस्सा करते? नहीं। कौम के लिए जहमत क्यों बन रहे हो? इसलिए कि हिदायत वाला कुरान तुमने सीने से खत्म कर दिया है लगाना। अगर इस सीने से कुरान लगाते तो इस सीने में नर्म दिली का उन्वान आता, और जिसका दिल नर्म हो वो कौम का जहमत नहीं बन सकता, कौम के लिए जहमत नहीं बन सकता है। आज बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा, अभी आ रहे थे तो जुमला बड़ा अजीब सा कहा कि कैसा की बना लिए हैं रमजान, कैसा की। और सही भी है ये जुमला। आप समझ रहे हो, जब मैं सिकंदराबाद से तरावी पढ़ा के जब आता हूं ना, खड़े होकर के लोग खा रहे, जानते हैं कितनी बेइज्जती कर रहे हैं खुद की आप, ईमान की बेइज्जती कर रहे हैं, रिज्क की तौहीन कर रहे हैं आप, रसूल का दिल दुखा रहे हैं आप। एक सहाबी है, सिर्फ खड़े होकर पानी पी लिया था उन्होंने, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने प्यार से बुलाया और कहा, उंगली डाल करके कै करवाया। खड़े होकर पानी पीने वाले, आप डॉक्टर के पास भी जाइए, कितनी बीमारियां हैं खड़े होकर आम पानी पीने की। सिर्फ 2 पानी पी सकते हो आप, आबे ज़मज़म और वजू का पानी। आज तो खैर वो अब मग वगैरह का मसला नहीं है, जो बचता था वो खड़े होकर पीने का वो था, वजू का पानी और वो आबे ज़मज़म। और उसकी वजह क्या है कि जब इंसान पानी पीता है ना, तो पानी बैठ के पीने की वजह यह है कि जहां जिस नस से या जिस हिस्से से पानी जहां जाना है, बैठ के पीने में वहीं जाएगा, और खड़े होकर के कहीं का कहीं चला जाता, कहीं का कहीं, इस लफ्ज पे गौर कीजिएगा, कहीं का कहीं चला जाता। इसलिए खड़े होकर के मना फरमाया नबी तबीबे मुतलक सुभान अल्लाह, डॉक्टर आजम सुभान अल्लाह। तो कह रहे खड़े होकर ना पियो कि अगर इधर उधर चला गया तो बीमारी होगी। समझिए आप, किसमें जाना है किसमें नहीं जाना है, ना पीजिए आप। इसीलिए खाना खाने के बाद भी आपको पानी फौरन पीने का हुक्म नहीं है कि वो खाना जो है इधर उधर हो जाएगा। खाना किसमें जाना है, पानी किसमें जाना है, जरा आप देखिए, मैं बताने जा रहा। तो फिर वो आबे ज़मज़म क्यों पीते हैं? तो चूंकि आबे ज़मज़म सरापा मुकम्मल तौर पर शिफा है, तो वो किधर भी गया तो शिफा ही देगा। सुभान अल्लाह। इसलिए उसको खड़े होकर के पियो, और ये वजू का पानी भी शिफा है, इसलिए कैसा भी खड़े होकर पियो, किधर भी चला गया तो शिफा ही शिफा है, उसमें मर्ज नहीं है। कहना यह है कि एक खड़े होकर के ए मोहब्बत के शहर में जीने वाले मुसलमान, 20 साल 30 साल अपने बुजुर्गों को मुताला करो, तुम नस्ल हो उसकी, वो जब कामयाब हैं, और यकीनन है हिम्मत कि तुम अपने दादाओं को अपने परदादाओं को कह दो कि वो जहन्नम में है हिम्मत? नहीं है। और जब नहीं है तो इसका मतलब तुम्हारा अकीदा है कि वो जन्नत में है। तो सवाल यह है कि वो कौन सा काम करके गए, वो अदब करके गए, वो किरदार सही करके गए, वो कुरान का अदब करे, साहिब कुरान का अदब करे, मस्जिद का अदब करे, मस्जिद के जिम्मेदारों का अदब करे, हर चीज का अदब करे, अपने कैरेक्टर को, अपने तमाम तर चीजों का अदब करे। इस बुनियाद पर वो कामयाब हो गए हैं। आप क्या समझते हो? और आप खड़े होकर के तरावी पढ़ के जाओ और खड़े होकर हरीस खाओ, हलीम खाओ, पानी पियो, गप्पे लगाओ। माँ आपका इंतजार कर रही है, बीवी आपका इंतजार कर रही है, और जब आप जाते हैं माँ पूछती है देर क्यों हुई, तो आज दोस्तों के साथ था। शर्म और डर कुछ नहीं है आपको, इतनी हिम्मत कैसे हो गई कि आप इजी अंदाज में बोल दो दोस्तों के साथ था। चेहरे नीचे हो जाते थे, आज भी चेहरे नीचे हो सकते हैं अगर बड़ों का ख्याल हो। क्या बात है, माँ बाप को इसी कुरान ने कहा कि उफ तक न कहना, और आज उफ नहीं कह रहे हो, पूरी पूरी बात कह दे रहे हो। आपको सो जाना था, अब कहीं को मेरा इंतजार करे, मैं बच्चा हूं क्या है? ये उफ है। जिस औलाद को कुरान ने कहा कि माँ बाप को उफ ना कहो, तो क्या कहना? कौले करीम कहो, अजमत वाला, इज्जत वाला लफ्ज कहो। बताओ तुम अपनी माँ को अगर यह जुमला कहोगे, दोस्तों के साथ था, तो क्या उनका दिल खुश होगा? अरे बेटा मैं इंतजार में थी, खाने के इंतजार में कि सहरी में भी उठना है, जल्दी सोए तो जल्दी उठ सकते थे आप, खा लो जल्दी से सो जाओ, इबादत में लुत्फ आएगा। तुम दोस्तों के साथ, वो राजी नहीं हो सकती, और जिसकी मां राजी ना हो उसकी औलाद कामयाब कहां से हो सकती?
تو ہر زاویے سے ہمارے اندر کردار کا انحطاط بولے تو پستی، اخلاق کی گراوٹ، ہماری تلاوت کی گراوٹ، قرآن کی عظمت کی گراوٹ، صاحب قرآن کی عظمت کی گراوٹ، یہ ساری گراوٹیں جب مل گئی ہیں تو آپ کتنی بھی دعا کرو، خدا وہی ہے، رسول وہی ہے، سب وہی ہونے کے باوجود آپ کی دعا بس آپ ہی تک۔ کیا آپ نے نہیں سنا پارہ نمبر 19 کی آیت کریمہ؟ دعا ایک عمل ہے، ذرا غور کریں آپ، دعا عمل ہے۔ قرآن پاک کہتا وَقَدِّمْنَا إِلَىٰ مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا۔ آیت کا شان نزول اور پس منظر کچھ بھی ہو، مگر ذرا غور کریں، کہتا ہے اللہ تعالیٰ کچھ عمل کرنے والے ایسے بھی ہیں جن کے عمل کو ہم ہباء منصورا کر دیتے۔ ہباء منصورا سمجھے آپ؟ اڑا دیتے، کوئی بھی اس کا اثر نہیں، ہمارے پاس اس کی کوئی اہمیت نہیں۔ اور آپ دیکھیں سورہ نازعات میں پڑھے ہوں گے عاملۃ ناصبۃ تصلیٰ نارا حامیہ، عاملۃ عمل کریں، ناصبۃ مشقتیں اٹھائیں، کمال ہے عمل کرنے والا، مشقت کے ساتھ عمل کرنے والا۔ جب آپ مشقت بھی ہو، جیسے آپ کے پاؤں میں درد ہو، تکلیف بھی ہو، پھر بھی آپ رکوع کر رہے ہو، پھر بھی آپ سجدہ کر رہے ہو، پورے فزیکلی طور پر آپ پریپیئر نہ ہو، پھر بھی آپ جو ہے اللہ کی عبادت کر رہے ہو، عمل کر رہے ہو، مشقتیں جھیل رہے ہو، اللہ اگر آپ کو سنائے پھر بھی جہنم میں تصلیٰ نارا حامیہ، پھر بھی دھڑکتی ہوئی آگ میں جائیں۔ سوال یہ ہے کہ مشقتیں کرنے والا، بہترین سے بہترین قرآن کی تلاوت سب کچھ کرنے والا، تکلیف کے ساتھ سب کچھ کرنے والا، پھر بھی جہنم میں کیوں؟ اس لیے کہ وہ تقاضۂ تلاوت نہیں تھا اس کے پاس، مقصد تلاوت نہیں تھا اس کے پاس، اور جو لوازمات تھی وہ نہیں تھے اس کے پاس۔ جس بنیاد پر آپ آئے، آپ یاد رکھنا اللہ کے حقوق کی ادائیگی کے لیے آپ مسجد آتے ہو، اللہ کے حقوق کی ادائیگی میں ایک سیکنڈ بھی یا ایک پل بھی اگر آپ نے آل ان آل اچھا کیا، کچھ نہیں گڑبڑی کیا، لیکن گھر سے آتے وقت بہن کا دل دکھایا، بھائی کا دل دکھایا، ماں کا دل دکھایا، بیوی کا دل دکھایا، غرضے کے کسی کا بھی اگر آپ نے حق تلف کیا ہو، دل دکھایا ہو، آپ آل ان آل بھی اچھا عمل کریں گے، آپ کا عمل قبول نہیں ہوگا۔ کیوں آپ بیوی کو انتظار کرواتے ہو؟ صرف ان دوستوں کے لیے جو آپ کے پیسے خرچ کروا رہے ہیں یا آپ ان کے خرچ کروا رہے ہیں، اور وہ بھی کردار کی بنیاد پر نہیں، عام جگہوں پر کھڑے ہو کر کے۔ نہیں، ہر سال بولتا ہوں، یہاں نہ بولا لیکن آج یہاں بھی بول رہا ہوں، تراویح پڑھو اور ڈائریکٹ گھر جاؤ، قرآن پڑھو ڈائریکٹ گھر جاؤ، گھر اور مسجد کے علاوہ رمضان میں کوئی تیسری چیز مت لاؤ۔ اگر ضرورت ہے، خوب ضرورت ہے، تب جا کر کے آپ جاؤ، تب جاؤ۔ رسول کو ضرورت نہیں تھی تلاوت کی، پھر بھی کروایا رب العالمین نے رمضان میں۔ جبرائیل کو ضرورت نہیں تھی، پھر بھی بھیج کر کہا دو قرآن پڑھو۔ اور کوئی غفلت کا کانسیپٹ بھی نہیں پا سکتے، معصوم ہی معصوم ہے، اللہ پاک، جبرائیل پاک، نبی پاک، قرآن پاک۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ آپ تراویح پڑھ لیے، الحمدللہ پوری برکتیں آپ کو مل گئی، آپ مصافحہ بھی کرے، آپس میں ملے بھی، گویا ناخن سے لے کے سر کے بال تک آپ ایک دم بابرکت ہو گئے۔ اب آپ یہاں پر سے بائک اٹھائے اور شاہ غوث چلے گئے آپ۔ اب آپ بتائیے آپ کی ساری برکت اس ہوٹل میں گئی کہ نہیں گئی؟ اگر ڈائریکٹ آپ پوری برکت والا فزیکلی طور پر آپ مکمل طور پر گھر جاتے، اپنے بچے کو گود میں لے لیتے، آپ بیوی سے پیار کرتے، ماں کا قدم چوم لیتے، گھر صرف چلے جاتے، تو بتائیے کبھی بھی وہ بے برکتی والا گھر ہوتا؟ کیونکہ آپ آل ان آل برکت والے ہو۔ آپ تو ہوٹل میں دے دیا برکت جا کر کے، اب سیکنڈ راؤنڈ میں گھر آ رہے ہو، ساری برکت وہاں چھوڑ دی آپ نے، اور گھر جب آ رہے تو جھگڑے ہو رہے ہیں۔ تم کو کہا تھا جاگنے کے واسطے، تم نے میرا کیوں انتظار کیا؟ میں نے تو کہا نہیں تھا، میں بچہ ہوں کیا، کھا لیتا اپنا سے لے کے؟ یہ سب جھگڑے ہو رہے ہیں۔ وجہ اس لیے کہ آپ جو آل ان آل برکت والے تھے وہ آپ گھر میں اس کا استعمال نہیں کیے۔ اگر گھر آپ کا برکت والا نہیں تو دنیا کا ہر خطہ برکت والا ہو جائے کوئی فائدہ نہیں دے گا، اور گھر برکت والا ہے تو دنیا کا ہر خطہ بے برکت کیوں نہ ہو جائے، آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا ہے۔ اور آپ قرآن پڑھ رہے ہو، ایک دم پڑھ کر کے ڈائریکٹ جاؤ۔ آپ ادھر ادھر کیوں تلاشتے ہو؟ اپنی زبان میں تاثیر لاؤ، اور وہ کب ہوگا؟ جب آپ قرآن پڑھو اور ماں کا دیدار کرو، قرآن پڑھو اپنے گھر والوں کا خیال کرو، قرآن پڑھو اپنا گھر جاؤ، باپ ہے تو اس کی خدمت کرو، ماں ہے تو اس کی خدمت کرو، بھائی بہن ہے تو اس کی خدمت کرو، بیوی ہے تو اس کا احترام کرو۔ نہیں،
آپ ایسا نہیں کر رہے, تو یہ نہ کرنا ہی قرآن کی تلاوت بھی بیکار جا رہی ہے, تراویح بھی بیکار جا رہی ہے. اور صحیح کہہ رہا ہوں, بیکار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ کو فائدہ نہیں مل رہا, آپ نے فائدہ کو مس یوز کر لیا, آپ نے فائدہ کو مس یوز کر لیا. اس کا صحیح یوز یہ تھا کہ پڑھتے ہی آپ گھر جاتے. الحمدللہ آپ میرے پاس لانے کی ضرورت نہیں تھی کہ پھونک دیجئے ان کے سر میں درد ہے, آپ خود آل ان آل تھے, خالی گود لے لیتے نا تو ڈسپرین کا کام کرتا, وہ اس سے بڑا کام کرتا الحمدللہ. اور سوچنے لگتے کیوں ایسا ہوا, بیوی بولتی کیا کرے جی, آپ یہی کہتے ارے امام صاحب سے مل کر کے آ رہا ہوں, قرآن پاک سن کر کے آ رہا ہوں, سینے سے سینہ ملا کر آ رہا ہوں, اور کہیں بھی نہیں دیکھا ہوں, ڈائریکٹ یہی آیا ہوں الحمدللہ. تو اب ساری برکتیں لے کر کے آیا ہوں, تو ان برکتوں سے, برکت کا معنی ہی یہی ہے کہ نحوست کا خاتمہ ہو جائے. تو اب اگر نحوست ہے چاہے کسی بھی شکل میں ہو گھر میں, وہ ختم ہوگا کہ نہیں؟ دو اپوزٹ چیز ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتی. اگر آپ چاہتے ہو کہ یہ رمضان آپ کا انقلابی رمضان ہو, تو آپ دورہ قرآن کو اپنا شیوا بناؤ, اپنا پیشہ بھی بناؤ. ہم تجارت سے نہیں روک رہے ہیں. آپ بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے, تراویح کا ٹائم آگے پیچھے کیا جا رہا ہے تجارت کی بنیاد پر. آج بھی سعودی عرب میں آپ جاؤ, اللہ اکبر کی صدائیں جب گونجتی ہیں تو اسی وقت شٹر نکال دیتے, اسی وقت بند کر دیتے ہیں. آپ گئے ہو اگر سعودی تو آپ جانتے ہو, آج بھی تحقیق کر لو, آپ جہاں پر رہتے ہیں وہیں پر نماز پڑھنا شروع کر دیتے. آج بھی یہ اہمیت ہے, وہاں وقت کی قدر ہے, خاص طور سے حی علی الصلاح کے وقت. اب دیکھیں گے کوئی دکان نہیں کھلی رہتی. آج ہم سے مسئلہ پوچھتے ہیں کہ ہم 6 دن میں ایک قرآن پڑھ لیے ہیں, اب ہمیں کو ثواب ملتا کہ نہیں؟ ارے ثواب کے لیے مت پڑھو, تم امت محمدیہ ہو, نبی کو راضی کرنے کے لیے پڑھو. تم جنت جانا چاہتے ہو تو موسیٰ کی قوم میں رہتے اور موسیٰ کو بلیو کر لیتے, جنت چلے جاتے. امت محمدیہ میں اتنی عظیم امت, خیر امت کا اعزاز, خیر امت کا تاج لیے ہوئے ہو, اور آپ ثواب 4 دن میں قرآن پاک مکمل کر لیے, ہو گیا ہماری تراویح ہو گئی. نہیں, چاند رات سے چاند رات تک امت محمدیہ مومنہ تراویح سنت مؤکدہ ہے. اب آپ کو مسجد میں ہو یا جہاں بھی پاسبلٹی ہو پڑھنا ہے. یہ خدا کی سنت نہیں, دھیان دیجئے گا, خدا کے محبوب کی سنت ہے, جس کی ادا کے لیے اللہ پاک نے کیا کیا نہیں کیا ہے. اس ادائے مصطفیٰ کو ذرا محسوس کرو. آپ صحابہ نے اپنایا, کامیاب ہو گئے. اہل بیت نے اپنایا, کامیاب ہو گئے. غوث قطب ابدال جو ہے نا, یہ کوئی اور مخلوق نہیں ہے, ہم میں ہی سے جنم لیتے ہیں. مگر کب لیتے ہیں؟ جب اتباع خدا اور اتباع رسالت میں وہ کامل ہوتے ہیں, تب لیتے ہیں. اس لیے آج کی اس عظمت قرآن کے عنوان سے جو گفتگو ہوئی, اس کا خاص مقصد یہ ہے, قرآن کو سینے سے لگاؤ, بوسا لو, محبت کرو, قربانیاں دو. قربانیاں کیا ہے؟ ذرا سی نیند کا مطلب ہوتی ہے, اب لگڑ جاتے ہو. قیام اللیل کا کیا کانسیپٹ ہے؟ وہ فرض و واجب کا عنوان نہیں ہے. قیام اللیل کا مطلب ہی یہی ہے, نیند قربان کرنا اصل ہے. قیام اللیل کا مطلب ہی نیند قربان کرنا. اسی لیے تو اللہ پاک کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کھڑے ہوتے اور ورم آ جاتا پاؤں میں, تب قرآن بھی تلاوت کریں اور بخاری وغیرہ کا بھی مطالعہ کریں. قرآن میں ہے, میرے حبیب قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا. کیا بات ہے, رات میں تھوڑا کھڑا رہیں آپ حبیب, آدھی رات کھڑے رہیں یا اور اس سے کم کھڑے رہیں. دیکھیں آپ ذرا, ارے آپ کو اگر صرف اتنا کہہ دے آج کی تراویح قبول ہو گئی تو آپ ناچنے لگیں گے, اور وہاں کہا جا رہا اتنا مت پڑھو میرے حبیب. سوچیں کیا بات ہے. ایسے اعمال کرو کہ اللہ پاک خود آپ کے اعمال کی قدر فرمانے لگے. سبحان اللہ, آپ کے اعمال کی قدر فرمانے لگے, آپ کی جوانی پر رشک کرے, جوانی کی پوچھ گچھ ہوگی. ہم سوال کے حساب سے, ہم پوچھ گچھ کے حساب سے آپ کو ذہن نہیں, ہم یہ ذہن دینا چاہتے ہیں کہ آپ انتظار مت کرو کہ آپ کا بھی حال, بھی کا جملہ کہہ رہا ہوں, خدا وحدہ لا شریک اپنی طاقت والی شان کے مطابق فلسطینیوں کی مدد فرمائے اور اپنی طاقت والی شان کے مطابق اسرائیلیوں کو پسپا فرمائے. لیکن پیارے, خدا ایک ہی ہے, خدا ایک ہی ہے. اگر وہ رحمان ہے آپ پر تو قہار کا بھی عنوان ہے. خدا کی رحمانیت کو اگر دعوت دے رہے ہو تو قہر الہی کا بھی خوف رکھو, اور یہ اگر آپ کے اندر آ گیا تو پھر آپ کا قدم بیلنس میں رہے گا. الحمدللہ, ون سائیڈڈ نہیں رہے گا.
आप गलती पे गलती करे जा रहे हो, सिर्फ रहमान का उन्वान लिए हुए कि अल्लाह बख्शने वाला है, अल्लाह रहम करने वाला है, आपको डर ही नहीं है। बच्चे को अगर बाप का डर ना हो तो गलती पे गलती करता, फेल हो जाए तो गलती पे गलती करता, बाप अगर कुछ ना बोले तो। इसलिए डर भी आपको रखना है, खौफ भी औलाद पर रखना है, और जब वो खुशी का सामान लाए तो मोहब्बत भी उनसे करना है। तो रहमो करम का भी उन्वान रखिए आप अल्लाह पाक के लिए कि अल्लाह रहम फरमाने वाला है, लेकिन खौफ इलाही भी रखिए। इन दोनों के बीच में खड़े रहिए, यही शान ईमान है। रजा यानी उम्मीद और खौफ इलाही, ये दोनों चीज आपके पास होनी चाहिए। सिर्फ आप उम्मीद है आपके पास, आपका अमल, आपका किरदार, आपकी हरकतें बता रही है कि सिर्फ आपके पास उम्मीद है। क्योंकि गाफिल कौन होता है? जब ऑल इन ऑल, जो एकदम कमांडेड हो कि हमारा कुछ नहीं होने वाला है, वही गाफिल होता है। और जो इतना मतलब खौफ इलाही जिस पर हो कि जन्नत मिलने के बावजूद ध्यान तक नहीं दे रहे। आज देखिए ना, कतबा लगा हुआ है, अबू बकर फिल जन्ना, उमर फिल जन्ना, है कि नहीं? अबू बकर जन्नत में, उमर जन्नत में, सबको अशरा मुबशरा, अल्लाह की तरफ से जन्नत की बशारत, रज़ियल्लाहु अन्हुम, रसूल की तरफ से जन्नत की बशारत, सब कुछ होने के बावजूद, लेकिन किसी महफिल में भी अबू बकर सिद्दीक ने कभी यह ना किया कि मैं जन्नती हूं। अगर वो उन्वान बनाते तब भी सच था कि अल्लाह पाक ने कहा, नबी पाक ने कहा, गलत नहीं है, लेकिन नहीं बनाया। मतलब ये हुआ, ये ज़हन देना चाहते हैं आपको, ए उम्मत मोहम्मदिया, अपनी अजमत को समझो, तुम जन्नत के हुसूल के लिए नहीं, खुदा और रसूल को राजी करने के लिए। लिहाजा जब तक सांस बाकी है, ये इसी हालत में गुजरे, ये सांस सिर्फ अल्लाह रसूल की रजा में गुजरे, बस और कुछ नहीं। वो अल्लाह क्या दे रहा है वो जाने, लेकिन आपकी सांस किस हाल में गुजर रही है ये आपको जानना होगा। और वो हाल ये है कि हर सांस में अल्लाह उसके रसूल की रजा हो। किस पहलू से, किस हरकत से, किस अदा से, किस अमल से अल्लाह आपसे राजी हो, बस इसी में। और ये आप एंडिंग का उन्वान उसी वक्त दे सकते हैं जब सांस खत्म हो जाए, और जब सांस खत्म नहीं तो ये कंटिन्यूटी इसमें आपको लानी होगी। लिहाजा आज की इस गुफ्तगू में दो बात काबिल गौर, खत्म कुरान, दौरे कुरान, तिलावत कुरान को मोहब्बत से पढ़ो। ये आप अपनी जरूरत समझकर पढ़ो, ये आपकी लाइफ के लिए इतना मस्ट है कि इससे ज्यादा कोई चीज है ही नहीं जरूरी। ये कुरान आपको दुनिया में भी हिदायत पे रखेगा, और ये कुरान जब मर जाएंगे तो ये नूर बन करके कब्र में आएगा। यही कुरान जब मैदान महशर में जाएंगे तो अल्लाह इस कुरान को जबान दे देगा, और ये जबान से कहेगा, ए अल्लाह, ये एक्स्ट्रा वक्त में ये मोबाइल देख नहीं रहा था, एक्स्ट्रा वक्त में गप्पे नहीं लगा रहा था, गेम नहीं खेल रहा था, इधर उधर नहीं कर रहा था, बल्कि एक्स्ट्रा वक्त में ये मुझे पढ़ रहा था। सुभान अल्लाह। इसलिए मैं शफाअत करता हूं, मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि इनको इस तिलावत की बरकत से, कदरे वक्त की बरकत से मौला इनको जन्नत अता फरमा। देखा आपने, तो ये कुरान शफीअ है आपके लिए, ये कुरान नूर है आपके लिए, दुनिया में हिदायत है आपके लिए, शिफा है आपके लिए, नसीहत है आपके लिए। अब क्या चाहिए आपको? दुनिया और आखिरत दोनों ही तो है आपके पास। आपके पास करोड़ों रुपया हो, सुकून ना हो, फायदा है? कुछ ना हो, सुकून हो, बहुत बड़ा फायदा है। सही है कि नहीं? तो सुकून चाहिए, और सुकून के लिए कुरान पाक ने खुद कहा, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, दिलों का इत्मीनान अल्लाह के जिक्र में है। और अल्लाह के जिक्र की ये सब सूरतें हैं। तिलावत कुरान जिक्र इलाही है, खत्म कुरान जिक्र इलाही है, समाते कुरान जिक्र इलाही है। और रमजानुल मोहतरम में तो कुरान पाक को सबसे बेहतरीन साथी समझ लेना और बना लेना, ये सबसे बड़ा जिक्र है। दिलों का दायमी हमेशा के लिए तमानियत और इत्मीनान चाहते हो तो कुरान को अपना साथी खुदा के वास्ते बना लो। इंशाअल्लाह आप अपनी जबान से नहीं कहेंगे, हाथ उठाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, और आपको जो भी जरूरत की चीज होगी वो रब दे देगा। दुआ है अल्लाह ताला आज की इस खुसूसी गुफ्तगू को कबूल फरमाए, और आप सबकी शिरकत और हाजिरी को कबूल फरमाए, और आने वाले लम्हे को खास तौर से मोहब्बत कुरान में और मोहब्बत रमजान में गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए। एक बात, एक नसीहत के तौर पर याद रखना, घर को टाइम दो ज्यादा, मस्जिद को टाइम दो ज्यादा, इसमें बीच को खुदा के वास्ते टाइम ना दो। बहुत 11 महीने तुम्हारे पास, 335 दिन तुम्हारे पास है, सिर्फ 30 दिन है। 335 दिन में जो वायरस आया है, उस वायरस में एंटीवायरस डालने
پہنچانے کا یہ کام کرتا ہے. اگر اس میں بھی آپ نے دھیان نہیں دیا تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. دعا ہے اللہ آپ کو شاد رکھے, آباد رکھے, صبح و شام زندگی میں رونق بہاریں رعنائیاں نصیب فرمائے. والسلام علی من اتبع الہدی.